बड़ी खबर में बात करेंगे पीडीएम के पावर शो की। तो हुकूमती इजाजत न मिलने के बावजूद पीडीएम ने पेशावर में पावर शो किया और हंसते रवायत हुकूमत और कौमी इदारों को तनकीद का निशाना बनाया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बार फिर दावा किया है कि जनवरी में हुकूमत को घर भेज देंगे। जलसे में पीडीएम ने कोरोना SOPs और हुकूमती पाबंदियों को भी हवा में उड़ा दिया, जिस पर वजीर आजम समेत हुकूमती वुज़रा ने पीडीएम के जलसे पर सख्त रद्द अमल का इजहार किया और इससे कोरोना फैलाव तो मुहिम करार दे दिया। लेकिन वजीर आजम साहब ने एक बार फिर यह दावा किया है कि ऑपोजिशन NRO के लिए इंसानी जिंदगियां खतरे में डाल रही है। अगर केसेस बढ़े तो मुकम्मल लॉकडाउन करना पड़ेगा, जिसकी जिम्मेदार पीडीएम होगी। बिल्कुल। और उधर जमात इस्लामी ने भी सवात में अपनी ताकत का मुजाहरा किया और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने पीडीएम और हुकूमत दोनों को मफाद परस्त करार दिया। सिराजुल हक ये कह रहे हैं कि हम ठीक है, बाकी सब गलत हैं। कोरोना की दूसरी लहर की अगर इसी हवाले से बात की जाए तो इसमें दिन ब दिन शिद्दत आ रही है। 4 माह बाद पहली मर्तबा कोरोना की जो अमवात हैं उसकी रेशो बढ़ गई है और 50 अफराद एक दिन के अंदर जाँ बाक हुए। असद उमर विफाकी वजीर जो उनके मुताबिक गुज़िश्ता 15 दिन में जो वेंटिलेटर्स के केसेस हैं उसमें काफी ज्यादा इजाफा हुआ है। पेशावर और मुल्तान में 200%, कराची में वेंटिलेटर पर इस वक्त 148 मरीज मौजूद, ये बहुत बड़ी तादाद है। और इस्लामाबाद के हवाले से भी और दीगर शहरों के हवाले से भी सुन रहे हैं कि वेंटिलेटर्स कम हो गए हैं। हमें इस वक्त उस्मान डार ज्वाइन कर रहे हैं जो कि वज़ीर आज़म के मामले खसूसी बराए उमूर नौजवानान है। उनसे जरा हम इसी हवाले से बात करते हैं। बिल्कुल उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो बात करेंगे, हुकूमत ने पाबंदियां लगाई कोरोना के हवाले से, लेकिन पीडीएम ने इसको मानने से इनकार कर दिया। पेशावर के जलसे में भी हमने देखा कि पीडीएम ने जो हुकूमती पाबंदियां थी उनको हवा में उड़ाया और खिलाफ जो कार्रवाई करने जा रही है। क्या हुकूमत पीडीएम की तमाम तर पाबंदियों के बावजूद जो उन्होंने पावर शो किया? देखिए, पीडीएम के जो दीगर कायदीन हैं, कौम उनका स्टांस लॉकडाउन के हवाले से जब पहली लहर आई थी कोरोना की तो उनके तमाम बयानात रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। किस तरह से वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाते थे। कोरोना फैल रहा है, इज्तिमा हो रहे हैं और लॉकडाउन की तरफ नहीं जा रहे। और आज जब इनको अपनी करप्शन बचाने के लिए जलसा खेलना है, वोट को इज्जत दो की ये बात करते हैं, लेकिन उसी वोटर को कोरोना से मरने दो, जलसों में आने दो, उसकी ये डिमांड कर रहे हैं। तो कौम इनका दोहरा मेयार और दोहरी कहते हैं पॉलिसीज को देख रहे हैं। मैं समझता हूं कि पेशावर में कल जो जलसे में लोग नहीं गए, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने एक तो इनके बयानिए को रद्द किया और दूसरा मुझे खुशी है कि लोग अब ये समझ रहे हैं कि कोरोना की दूसरी लहर पहले से भी ज्यादा खतरनाक है। यही वजह है कि पेशावर जलसे में कल अच्छा उस्मान साहब ये भी बताइए कि वजीर आजम ने तो कहा है कि मईशत अच्छी सिमत में जा रही है, लेकिन ये पीडीएम का सिलसिला जारी रहा तो हम लॉकडाउन पे मजबूर हो जाएंगे, नुकसान होगा। तो हम क्या ये समझें कि इस वक्त हुकूमत पीडीएम को मोहलत दे रही है और कोरोना बढ़ने का इंतजार कर रही है? कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे? आप मुसलसल बयानात दिए जा रहे हैं। देखें, सिर्फ अपोजिशन नहीं होगी। कोरोना SOPs 300 की तादाद के साथ जो हुकूमत ने इजाज़त दी है, आप शादी ब्याह की तकरीबात कर सकते हैं, आप कॉर्नर मीटिंग कर लें। और ये नहीं कि हम अपोजिशन को सिर्फ ये कह रहे हैं, हम हर पाकिस्तानी को, हर वो शख्स, हर वो मेज़बान जो किसी तकरीब का इनेकाद करना चाहता है, उसको गवर्नमेंट की हदायत, इंस्ट्रक्शंस और जो SOPs NCOC ने दिए हैं 300 तक की गैदरिंग के, उसमें वो रहें। हम अपोजिशन से क्या कह रहे हैं? हम यही कह रहे हैं कि आप SOPs के मुताबिक कॉर्नर मीटिंग्स कर लें, वर्चुअल मीटिंग्स कर लें, जलसे कर लें। उसके साथ साथ क्या कहते हैं, मीडिया ने सारा आपका जलसा जो छोटा सा 300 की गैदरिंग का होगा कॉर्नर मीटिंग, वो दिखाएंगे। हजारों लाखों लोग इन्हें टीवी पे भी सुन सकते हैं। जो ये बयानियां रियासत मुखालिफ पहले से ही लेके चल रहे हैं, जो एक ये तासर देने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद हुकूमत इनके जलसों से खौफजद है। तो मैं समझता हूँ ये तो एक्सपोज हो रहे हैं अपने जलसों में। ठीक उसी तरह जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने रियासत मुखालिफ बयानियां दिया, अदारों को तोड़ने की और बगावत तक की बातें इन्होंने की हैं, इसी तरह कल जलसे में आपने देखा मौलाना फजल रहमान साहब क्या बात कर रहे हैं कि पाक फौज हमारा साथ दे हुकूमत के खिलाफ। असल तो सच सामने आ गया कल मौलाना फजल रहमान साहब की जुबान से कि इन्हें ये तकलीफ नहीं है। फौज और हुकूमत एक पेज पे है, अदारे हम मिलके काम कर रहे हैं, पाकिस्तान को आगे ले जाना की पूरी कोशिश कर रहे हैं। तकलीफ इन्हें इस बात की है कि फौज हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन का, पीडीएम का साथ नहीं दे रही।
یہی وجہ ہے کہ میاں نواز شریف اور پی ڈی ایم زہر اگل رہی ہے ہماری عظیم پاک فوج کے خلاف. تو اس طرح کی بونگیاں تو یہ اپنے جلسوں پہ مار رہے ہیں. اپنے بیانیے کا بوجھ تو خود پی ڈی ایم نہیں اٹھا رہی. جس طرح آپ نے دیکھا میاں نواز شریف صاحب کو تقریر نہیں کرنے دی جاتی ہے کراچی میں, اس کے بعد ان کے ایم این ایز, ایم پی ایز اور مختلف پارٹی کے لوگ پارٹیاں چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو جلسوں سے ہم خوفزدہ نہیں ہیں. اچھا عثمان صاحب, اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں کرونا وبا کی دوسری لہر کی تو شدت آ گئی, کیا حکومت جو ہے یہ کاروباری سرگرمیاں یا معاشی سرگرمیاں ان کو مینٹین رکھتے ہوئے یا ان کو جاری رکھتے ہوئے کرونا وبا پہ یا بغیر لاک ڈاؤن کے کرونا وبا پہ قابو پا لے گی؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہماری عظیم قوم نے, پاکستانیوں نے پہلی لہر میں حکومت کا ساتھ دیا, سب نے ایس او پیز پر عمل کیا, بالخصوص یہ ماسک سب لوگ پہن رہے تھے, تقریباً بہت بڑی تعداد میں پاکستانی پہن رہے تھے. ایک تو میں پاکستانیوں سے اپیل کروں گا, ہم سب کو ماسک پہننا چاہیے. سوشل ڈسٹینسنگ جس پہ پہلے بات کی جاتی رہی ہے اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے, ایس او پیز کا خاص خیال رکھنا چاہیے. پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں دوسری لہر پہلی سے زیادہ خطرناک اور پہلے سے زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے. اگر آج ہم پاکستان میں اپنے ارد گرد اپنے عزیز و قارب میں دیکھیں تو کرونا بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے, پہلے سے زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے. اس لیے ہمیں پہلے سے زیادہ احتیاط کرنی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی الحمدللہ ہمیشہ سے ہم لوگوں نے مشکل وقت میں, قوم نے, حکومت نے مل کر اس مشکل وقت سے نکلے ہیں. دوسری لہر سے بھی ہم نکلیں گے. ضرورت ہے ہمیں ایس او پیز پر عمل کرنے کی. یہ کوشش ہم بھی کر رہے ہیں مسلسل اپنے پلیٹ فارم سے, اور سبھی میڈیا چینلز آئی بلیو کہ اپنی اپنی اس میں حصہ ڈال بھی رہے ہیں. ایکسپریسو بالخصوص حکومت کے جانے کے حوالے سے بڑی باتیں ہو رہی ہیں. مسلسل اپوزیشن کہہ رہی ہے حکومت جنوری میں چلی جائے گی. کل سراج الحق صاحب نے بھی کہا, ایک وفاقی وزیر نے بھی کچھ ایسی بات کی. تو واقعی کیا کچھ ایسا ہے عثمان صاحب؟ دیکھیں, ہر سال گزشتہ 2 سالوں سے آپ دیکھ رہے ہیں اپوزیشن کو اور بالخصوص پیپلز پارٹی والوں کو خواب آتے ہیں. نومبر کے مہینے میں خاص طور پہ انہیں خواب آنا شروع ہو جاتے ہیں, جی جنوری میں حکومت جا رہی ہے. میں قوم کو یاد دلانا چاہتا ہوں, یہی مولانا فضل الرحمان, یہی اپوزیشن گزشتہ سال نومبر میں کنٹینر لے کے آگے تھے اسلام آباد, یہ جنوری میں حکومت جائے گی. کیا حکومت گئی؟ جلسے جلوسوں سے حکومتیں نہیں جاتی ہیں, حکومتیں ووٹ کی طاقت سے بنائی جاتی ہیں. یہ جو بار بار حکومت کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں صرف اس لیے کہ انہیں NRO نہیں مل رہا, ان کے کیسز پہ مکمکہ نہیں کیا جا رہا, جس طرح یہ ماضی میں دونوں جماعتیں مل کر مکمکہ کر لیتی تھی. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پہلے دن فلور آف دا ہاؤس کہا تھا, آئیں آئینی اصلاحات پر, الیکشن کی اصلاحات پر, غریب آدمی کے لیے, سپیڈی جسٹس کے لیے مل کے کام کرتے ہیں. NRO کے لیے ہم مل کے کام نہیں کریں گے, کیسوں کے مکمکہ کے لیے مل کے کام نہیں کیا جائے گا. ان کا ان کو عدالتوں میں سامنا ہے. نیب ایک آج آزاد ادارہ ہے, ادھر اپنے کیسز کا دفاع کریں. اس لیے میں سمجھتا ہوں ان کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے کہ کسی طریقے وزیر اعظم عمران خان سے ہماری جان چھوٹ جائے, اس حکومت سے جان چھوٹ جائے, اس لیے کہ ان کو NRO نہیں مل رہا, اور کوئی وجہ نہیں ہے. پی ڈی ایم کے جلسوں میں بتائیں کہاں یہ عام آدمی کی بات کر رہے ہیں, کہاں غریب آدمی کی بات کر رہے ہیں. وہاں بھی رونا رو رہے ہیں اپنے کیسز کا ہی, کرپشن کا ہی, ریاست مخالف بیانیے کا ہی, اداروں کو کمزور کرنے کا. کہاں یہ غریب آدمی کی بات. ڈیٹیل میں سوال سے آگاہ کس پہ بات ہوتی رہے گی. بالکل, ابھی ہمیں ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو.